अस्सलामु अलैकुम और गुड इवनिंग दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। ख़बरों से भरे हुए दिन है। कल भी आपको पता है सारा दिन बड़ी गरम गरम ख़बरें आती रही हैं, आज भी आती रही हैं और पीटीआई के हक़ में आती रही हैं, इमरान मानी के हक़ में आती रही हैं। लोग सब हैरान हो गए हैं कि यार ये हो क्या रहा है पाकिस्तान में, ये क्या हो रहा है? इसको जानबूझ के रखा गया है अंदर, इसको रीपॉलिश किया जा रहा है, रिपेयर किया जा रहा है कि दोबारा ये 5 साल के लिए 10 साल के लिए इमरान को मुसल्लत किया जाए और ये सारे ड्रामे जो है ना वो बेनकाब हो रहे हैं। ठीक है, तो इस हवाले से बड़ा मुझे ये जो ख़ास तौर पे आया ना, मेरे पास 2-3 ब्रेकिंग न्यूज़ हैं, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। लेकिन ये जो आया है ना इमरान ख़ान के हक़ में फ़ैसला, ये शरीयत वाला, और ये जो उसने 2 दफ़ा निकाह पढ़ाया और फिर जनाब उसमें उसको बरी किया गया है। आप यकीन करें, एक बंदे ने रोते हुए मुझे कहा है कि सर जी आज से आप पाकिस्तान के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान हटा दें, इस्लामी हटा दें। किसी ऐसे मुल्क में ऐसे नहीं हो सकता कि एक बंदा मान रहा है कि भी मैंने 2 दफ़ा निकाह किया है, मुफ्ती सईद मान रहा है, ओन चौधरी मान रहा है, सारे लोग मान रहे हैं, और ये इसको धड़ल्ले से जज ने बरी कर दिए कि जनाब बिल्कुल जाओ ऐश करो, ऐश कर काका, ना कोई ना ऐश कर काका, जाओ भाग जाओ। तो ये तरीका है, ये मजोका तो इन सबसे बड़ा वो निकला है कि जनाब ये तो मीसना निकला है। कैसे ये फ़ैसला हुआ आपको पता है? इसके ऊपर हाई कोर्ट बैठी थी। जैसे नवाज शरीफ के ऊपर जस्टिस एजाजुल हसन को बिठा दिया था ना अकामे वाले केस में, इसमें भी जस्टिस मियां गुल हसन और इन लोगों ने पूरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसके ऊपर बैठी थी कि हमें डे टू डे बताएं कि किस तरीके से इमरान को बरी करना है। इतना लंबा चौड़ा केस था, ये तो दूसरे जज से आया था, उसमें शहादतें वगैरह हर चीज़ देखनी थी, लेकिन उन्होंने कहा कि महीने के अंदर अंदर फ़ैसला करो, और महीने के अंदर अंदर क्या फ़ैसला करो, बरी करो, ये था, ये आर्डर था। तो ये उसी तरह एजाजुल हसन की तरह ना, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस लोअर जुडिशरी जज के ऊपर सर पे बैठ गई, जैसे वो साकिब निसार बैठ गया था नवाज शरीफ के केस में। ठीक है, तो ये वाला, ये लोग इतने गुस्से में हैं कि जनाब इस मुल्क में कोई कानून नहीं है। फिर जो चीज़ें ओपन एंड शट केस होता है, ओपन एंड शट केस होता है जिसके सबूतों की ज़रूरत नहीं होती, हर चीज़ सामने आ चुकी होती है, इनका दूसरी दफ़ा निकाह करना ही बहुत बड़ा सबूत है। दूसरी दफ़ा निकाह कौन पढ़ता है? मैंने आपसे पहले, आप सारे लोग जो शादीशुदा हैं वो ज़रा नोट करें कि आप एक ही बीवी के साथ दोबारा निकाह क्यों पढ़ाएंगे? तो उसमें इन्होंने खुद गलती तस्लीम की है, तो ये किया है ना, गलती तस्लीम की है तो ये उन्होंने किया है। तो उसके बावजूद भी जज साहब ने उनको बिल्कुल बरी कर दिया है और कहा है कि तुम्हारा कोई कसूर नहीं है और जाओ तुम जनाब बरी हो। तो ये हैरानगी तो हुई है, सबको हैरानगी हुई है। लेकिन अब जो इस वक्त मैं आपके सामने ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ वो ये है वैसे तो ये उस वक्त की हमारे ख़बर में थी कि जनाब नैब वाले और FIA वाले हरकत में आ गए हैं और वो जेल जा रहे हैं, आ रहे हैं। मैंने कहा जब तक गिरफ़्तारी अमल में नहीं ना आती अब तक मैं पक्की ख़बर जो है ना वो अभी नहीं पहुँचाऊँगा। तो जब पक्की हो गई, पक गई ख़बर, अब ये ताज़ा ख़बर आई है कि जनाब नैब साडा भाई है, उन्होंने जाके इमरान के ऊपर भी और बुशरा बीबी के ऊपर भी तोशा खाना के केस जारी कर दिए हैं। ये कि इन्होंने ये रोलेक्स घड़ियाँ और ये सारी चीज़ें जो तोहफे तहफ़ लिए थे, पार्ट 2 तोशा खाना पार्ट 2। मैं कहता हूँ एक एक घड़ी का केस बनाए, जैसे ये मनशियात फरोश के ख़िलाफ़ केस बनाते हैं ना, या चेक डिसऑनर का केस होता है तो वो 10 चेक हैं तो 10 केस बना देते हैं। इमरान के ऊपर बनाओ केस। इसने फ्रॉड थोड़े किए हैं, ये तो लूट के खा गया है पाकिस्तान को इस्लाम के नाम पे। ठीक है, इसके ख़िलाफ़ एक एक करके केस बनाएं और ये ताकि सारी उम्र जेल में पड़ा रहे। और वही कह रहे हैं कि उनकी मिठाइयाँ जनाब धरी की धरी रह गई हैं। इस वक्त वो उधर जेल में पड़े हैं, आपको पता है जेल में ये गोहर वगैरह ये सारे बाहर खड़े हैं कि साड़ा मुंडा बाहर दो सानू, मुंडा भी तो कुड़ी भी। उन्होंने कहा जी ये नहीं हो सकता, तो गिरफ़्तारी डाल दी गई है
اور اس کے علاوہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ جناب جیل سپرنٹینڈنٹ تبدیل کر دیا گیا اسد وڑیچ، وہ ہمارا جاننے والا تھا اسد وڑیچ، اس کو تبدیل کر کے تو ساہیوال بھیج دیا گیا ہے، اور پتہ یہ لگا ہے کہ عمران خان کے لیے بھی ساہیوال میں کوئی گورا وارڈ ہے، وہاں اس کے لیے خالی کرایا جا رہا ہے اور اس کو شفٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کو بھیجیں بلوچستان مچھ جیل میں۔ یہ جیل سے بیٹھ کے جو یہ سارے وہ بنا رہے ہیں نا یہ انہوں نے ویسے غلط کیا کہ پہلے اسی سپرنٹینڈنٹ کو ساہیوال تبدیل کیا ہے، اب عمران خان کا بھی ساہیوال کی باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب بریکنگ نیوز ہے کہ عمران کو ساہیوال شفٹ کیا جا رہا ہے ہیلی کاپٹر کے ذریعے۔ تو یہ کیونکہ ان کو ڈر ہو گیا کہ یہ پنڈی اسلام آباد میں یہ جو سارے اکٹھے ہوتے ہیں روزانہ ہی، تو وہاں پہ سازشیں ہو رہی ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے۔ میں کہتا ہوں عمران خان کو مچھ جیل میں بھیجیں، مچھ جیل کا جو مرچی وارڈ ہے نا رانا ثناءاللہ صاحب، وہاں اس کو بھیجو، وہاں بھیجو اس کو، تاکہ اس کو لگ پتہ جائے کہ یہ کس طریقے سے نواز شریف کے پنکھے اتارتا تھا اور لوگوں کے جناب بیڈ اتارو اور چوہے چھوڑ دیتا تھا اور کمرے میں کیڑے مکوڑے، سب نے خواجہ آصف وغیرہ نے بتایا نہیں کہ وہ کیڑے مکوڑے چھوڑ دیتے تھے کہ جناب تاکہ ہمیں نیند نہ آئے، اور وہ سارا کچھ یہ کرتا تھا۔ تو اس سے وہ لے نا، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ تو جناب تازہ خبر یہی ہے، یہ دو خبریں آپ کو میں نے بتا دی ہیں کہ جناب عمران خان کو اور بشرا بی بی کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے، تو جیپاں آ گئی ہیں، کچہریوں خالی، تو سجڑوں نو قید ہو گئی، کوئی رہائی ممکن نہیں ہے۔ ادھر یہ ہے، ادھر الیکشن کمیشن بھی ڈٹ گیا ہے، کہتا ہے میں دیکھوں گا کہ کس طرح یہ سیٹیں لیتے ہیں، ان کو قانون کے مطابق ہی ساری کارروائی ہوگی۔ وہ دیکھیں، وہ تو بڑا ہی گندا فیصلہ جسٹس منصور صاحب سے ہم توقع ہی نہیں کر رہے تھے کہ اتنا گندا فیصلہ وہ کریں گے، اتنا گندا کہ وہ کسی کو سمجھ ہی نہیں آ رہا۔ آئین قانون کو بالائے طاق رکھ دیا گیا ہے بالکل ہی، وہ بالکل ایسے ذاتی حیثیت میں اس نے فیصلہ کیا ہے کہ چلو اینوں بھی سیدھا کر لو، انہوں بھی سیدھا کر لو۔ وہ ان کی غلطیاں درست کرتا رہا ہے، وہ آصف، وہ جو سید منصور شاہ صاحب ہے، ان کی غلطیاں درست کرتا رہا ہے کہ جناب بلہ آپ کو نہیں ملا، یہ غلطی بھی درست کرو، آپ نے حلف صحیح نہیں اٹھایا، یہ غلطی بھی درست کرو، 15 دن کا ٹائم بھی دے دیا، ہر چیز آئین اور قانون کے خلاف، ہر چیز۔ تو یہ جناب یہ خبر ہے۔ اب اگلی خبر کی طرف آئیں جی۔ نواز شریف صاحب حرکت میں آئے ہیں، اور یہ ذرائع سے خبر ملی ہے کہ اس نے پیر والے دن نواز شریف صاحب نے اجلاس بلا لیا ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ اس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے، اور اس اہم فیصلوں میں ایک فیصلہ وزارت عظمیٰ سے استعفے کا بھی ہے۔ یہ آپ کو میں بتا دوں، یہ فیصلہ تو ہونا ہے نا، میٹنگ میں طے ہونا ہے، لیکن یہ بھی رکھا گیا ہے کہ اس طریقے سے ہم حکومت نہیں کر سکتے، ہمیں اس طرح ہاتھ پیر باندھ دیے گئے ہیں، اور یہ مشورہ دے رہے ہیں سارے شہباز شریف صاحب کو کہ قومی اسمبلی کی کم از کم سیٹیں اسمبلی توڑو اور نیا الیکشن کرواؤ، تاکہ پتہ لگے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی۔ کیونکہ اب آصف علی زرداری بھی بلیک میلنگ پہ اتر آئے ہیں، تو یہ ساری خبریں نواز شریف تک پہنچی ہیں، تو نواز شریف صاحب نے جناب یہ اجلاس بلا لیا ہے، اور اجلاس پیر والے دن جو ہے وہ اس نے بلایا ہے۔ اچھا جی، ایک اور خبر، شہباز شریف نے کہا جی میں استعفیٰ دے دوں گا۔ میں نے بڑے غور سے سنا، میں نے کہا ہے یہ اتنا بڑا بیان کیسے آ گیا؟ اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ ایف بی آر کے نمائندوں کو خطاب کر رہا تھا کہ تم نے اگر کوئی بے ایمانی کی تو میں استعفیٰ دے دوں گا، اور یہ وہ۔ میں نے کہا کتھوں دا استعفیٰ؟ اللہ کے بندے کو بیان دینا ہے تو سیاسی بیان دو، ڈٹ کے بیان دو۔ سپریم کورٹ عدلیہ کا یہ جو ہوا ہے، کوئی بیان آیا ہے اس کا؟ شہباز شریف کا کوئی بیان نہیں آیا۔ یہ کیا بیان ہے؟ کیا افسروں کو سامنے بٹھا کے آپ نے کہا جی میں برداشت نہیں کروں گا، اور یہ وہ۔ اور دوستو آپ کو ایک اور بات بھی میں بتا دوں، یہ جو استعفے والی خبر تھی نا شہباز شریف صاحب کی، یہ ایسے ہی بس اس نے افسروں کو ڈرانے کے لیے کر دیا ہے، اور اس وقت یہ اتنا زیادہ قرضہ لے رہے ہیں کہ جو پہلے ہم عمران خان کے اوپر کہتے تھے نا کہ اس نے جناب تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ لے لیا، جتنا پاکستان بنتے ہوئے نہیں لیا آج تک، اتنا اس نے اکیلے نے لے لیا۔ تو یہی حال یہ کر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ اندر 6-7 مہینے میں، پہلے ہمیں کہہ رہے تھے کہ جون میں آخری مہینہ ہے جی، دعا کرو آخری مہینہ ہے، تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کو پتہ نہیں کتنے ارب انہوں نے پھر مانگ لیا ہے، اور یہ اب 6-7 مہینے تک مزید چلے گا۔
IMF के नुमाइंदे बैठे हैं हमारे सर पे। सर ये अब हमारा मुल्क नहीं है, मैं आपको बड़े दुख के साथ कहता हूँ, ये अब हमारा मुल्क नहीं है, ठीक है। तो मुझे वो सारे कह रहे थे कि वकील साहब ज़रा आप ज़्यादा परेशान ना हों, जैसे आप हंसी मजाक वाली वीडियो बनाते हैं वैसी बनाएं, और ताकि हम जो है ना वो खुशी खुशी से आपकी वीडियो देखें। मैंने कहा यार हमारी कोशिश तो होती है कि हम हंसी खुशी वाली वीडियो बनाएं, लेकिन जब ऐसे हालात आपके सामने होंगे तो हम कैसे बनाएंगे। चलें, हंसी खुशी के लिए आपके लिए ये है कि आप ये देखें मेरा नाश्ता सुबह का जो घर में मैंने किया है, ठीक है। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अभी तक ये ब्रेकिंग वीडियो है। अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज घर में हम इंग्लिश नाश्ता कर रहे हैं, इंग्लिश और देसी मिला के, ठीक है। ये मेरी बहू ने बड़ा प्यारा नाश्ता बनाया है, ये देखें। और ये आपको पता है ये क्या है? ये हलवा है, हलवा जो आप लोगों को पसंद है, हलवा। ये देखें, ये बीन्स और ये नाश्ता, और ये मेरी घूमती चाय नियाजी को मंतकी अंजाम तक पहुंचाए। देखें घूम रही है कि नहीं, ठीक है।